अस्सलाम वालेकुम। दी स्मार्ट स्कूल जमात किंडरगार्टन के मजमून उर्दू के सबक नंबर 4 में आपको खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कि सबक नंबर 4 का उन्वान क्या है। सबक नंबर 4 का उन्वान है तोड़ जोड़ और बुनियादी अशकाल। अब हम जानेंगे कि इस सबक के पढ़ने के मकासद क्या क्या हैं। हमारे मकासद हैं अलिफ और वाव यानी आ और ओ के साथ 4 हरफी अल्फाज बनाना सीखेंगे, 4 हरफी अल्फाज के जोड़ के तोड़ सीखेंगे, बुनियादी अशकाल के बारे में बातचीत करेंगे, बुनियादी अशकाल के नामों की लिखाई करेंगे और 4 हरफी अल्फाज की पढ़ाई करेंगे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि 4 हरफी अल्फाज क्या होते हैं। जैसे नाम से जाहिर है कि ये 4 हरूफ पर मुश्तमिल होता है। तो अब हम बढ़ेंगे अपने पहले 4 हरफी लफ्ज की तरफ। आपको ये क्या नजर आ रहा है? जी, ये है बे की आधी शक्ल यानी ब। अगर हम इसके साथ अ यानी अलिफ को जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा? ब आ बा। ये क्या है? ये है जीम की आधी शक्ल यानी ज। इसके साथ भी अगर हम अ जोड़ देंगे तो ये क्या बन जाएगा? जा, ब जा। और अगर हम बा और जा को एक साथ लिख देंगे तो ये क्या बन गया? बाजा। बिल्कुल दुरुस्त। तो ये है बाजा की तस्वीर। तो आपका पहला 4 हरफी लफ्ज कौन सा है? बाजा, जो कि किन हुरूफ पर मुश्तमिल है? ब आ ज आ। ब आ बा ज आ जा। अब हम बढ़ेंगे अपने दूसरे 4 हरफी लफ्ज की तरफ, जो कि है, मैं आपको एक तस्वीर दिखाती हूँ, आप उसका नाम बताइए। जी, तो ये क्या है? ये है पौधा। बिल्कुल दुरुस्त। तो आपको क्या पौधा लिखना आता है? आइए हम जानते हैं पौधा कैसे लिखते हैं। ये क्या है? ये है पे की आधी शक्ल यानी प। इसके साथ अगर हम औ मिला देंगे तो ये क्या बन जाएगा? पौ। और आखिर में क्या लगाएंगे हम? ये क्या है? दाल यानी द। और इसके साथ अगर हमने अलिफ यानी अ लगाया तो क्या बन गया? दा। पौ दा। प औ प द आ दा। अब अगर हम इन दोनों को साथ लिख देंगे, पौ और दा को अगर मिला के एक साथ लिख देंगे तो क्या हो गया? पौधा। जी, तो हमारा दूसरा 4 हरफी लफ्ज कौन सा है? पौधा, जिसके हुरूफ हैं प औ द आ। प औ प द आ ना। अब हम पढ़ेंगे अपने अमली काम की तरफ यानी तहरीर की तरफ। इसके लिए हम अपनी अमली किताब का सफा नंबर 11 खोलेंगे, जिसमें क्या दिया हुआ है आपको? जी, इसमें सवाल है जोड़ के तोड़ कीजिए। जोड़ क्या क्या है यानी अल्फाज कौन से हैं? बाबा, बाजा, ताला, जाला, माला। बाबा के हुरूफ तोड़ के आप यहाँ लिखेंगे। बाजा, बाजा के सामने, ताला, ताला के सामने, फिर जाला और फिर माला। दूसरे दिन हम अपनी अमली किताब का सफा नंबर 18 खोलेंगे। यहाँ पर भी आपको क्या दिया गया है? जोड़ के तोड़ कीजिए। और इसमें जोड़ के अल्फाज कौन से हैं? पौधा, जूता, मोटा, सोता, तोता। इसके भी आप हुरूफ तोड़ेंगे। जी, बिल्कुल दुरुस्त। ये वही पौधा है जो हमने अभी इसकी तोड़ जोड़ सीखी है। तो अब आप इनको हुरूफ में तोड़ के इनकी दी हुई जगह पर लिख देंगे। जी, तो अब हम जानेंगे किसके बारे में? बुनियादी अशकाल के बारे में। क्या आपको पता है बुनियादी अशकाल कौन कौन सी हैं? उनके नाम क्या हैं? जी, बुनियादी अशकाल 3 हैं और उनके नाम हैं दायरा, त्रिकोण और चौकोर। आइए हम इनके बारे में जानते हैं कि क्या होते हैं और कैसे होते हैं। जी, ये क्या है? ये है दायरा। क्या आपको दायरा का कोई कोना नजर आ रहा है? नहीं, दायरे का कोई कोना नहीं होता। दायरा गोल होता है हर तरफ से। और आपने क्या दायरे के जैसी कोई चीजें देखी हैं अपने आसपास? जी, जो हमारी जमीन है वो भी एक दायरा है। ये क्या है? ये है बटन, जो हमारी कमीज पे लगा हुआ होता है या हमारे कोट पे लगा होता है। इसका भी जो इसकी शक्ल होती है वो किसकी जैसी होती है? दायरे के जैसी। ये क्या है? घड़ी, जो कि आप हाथ पे भी पहनते हैं और दीवार पे भी लगाते हैं। तो क्या आपके घर में दायरे की शक्ल की घड़ी है? जी। और ये क्या है? ये तो पहिया है। और पहिए कहाँ होते हैं? जी, जो हम जिस पे सवारी करते हैं, जैसे कि बस हो गई, गाड़ी हो गई, रिक्शा हो गया, स्कूटर, मोटरसाइकिल हो गई,
सब पे क्या होते ہیں پہیے ہوتے ہیں, یا جو ہم سائیکل چلاتے ہیں وہ بھی پہیے ہوتے ہیں, اس کے بھی پہیے ہوتے ہیں گول گول, اور وہ بھی دائرے کی شکل کے ہوتے ہیں. یہ کون سی شکل ہے؟ یہ ہے تکون. یہ تکون کیوں کہلاتی ہے؟ اس لیے کہ اس کے 3 کونے ہوتے ہیں, اس لیے تکون کہلاتی ہے. اور اس کے 3 اطراف ہیں اور 3 کونے ہیں. تو ہم اس کے کونے گنے, کتنے کونے؟ 1 2 3, یہ بن گیا تکون. ٹھیک ہے, اب ہم جانتے ہیں کہ ہمارے گھر میں کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں وہ تکون کی شکل کی ہوتی ہیں. اوہو, یہ تو پیزا ہے, اور جب ہم پیزا کا ایک ٹکڑا لیتے ہیں تو وہ کس شکل کا ہوتا ہے؟ تکونی شکل کا. بالکل درست. اور سالگرہ میں جو ہم ٹوپیاں پہنتے ہیں وہ کبھی کبھار اس شکل کی یعنی تکونی شکل کی ہوتی ہیں. اور جو ہم سینڈوچ کھاتے ہیں وہ بھی تکونی شکل کا ہوتا ہے. یہ کون سا شکل ہے؟ بالکل درست, اس شکل کا نام ہے چوکور. اور یہ چوکور کیوں کہلاتا ہے؟ شاباش, کیونکہ اس کے 4 کونے ہیں, 1 2 3 4, اس سے یہ چوکور ہے. جی, اب ہم جانیں گے کہ چوکور کی کون کون سی چیزیں ہوتی ہیں جو ہم اپنی عام زندگی میں استعمال کرتے ہیں, چوکور کی شکل کی ہوتی ہیں. جی, اکثر ہمارے گھر کی کھڑکیاں چوکور شکل کی ہوتی ہیں. کیرم بورڈ, کیا کبھی آپ نے کیرم بورڈ کھیلا ہے؟ بالکل, یہ بھی آپ کا چوکور شکل کا ہوتا ہے. اور ہمارے گھر میں جو گھڑیاں ہوتی ہیں وہ بھی چوکور بھی ہوتی ہیں اور دائرے کی شکل کی بھی ہوتی ہیں. اب ہم بڑھیں گے اپنی لکھائی کی طرف, جس کے لیے ہم نوٹ بک یعنی کاپی میں دوسرے دن لکھائی کریں گے. اور ہم کیسے لکھیں گے؟ جی, یہ ہے آپ کے بنیادی اشکال, آپ کا عنوان ہے. آپ بنیادی اشکال کے نام لکھیں گے, دائرہ, تکون اور چوکور. ان کو آپ 3 دفعہ اپنی کاپی میں لکھیں گے اور اس کے سامنے خالی صفحے پہ آپ بنیادی اشکال کی تصاویر بنا دیں گے. دائرے کی تصویر بنائیں گے, تکون کی اور چوکور کی تصویر بنا دیں گے. چوتھے دن ہم اپنی عملی کتاب کے صفحہ نمبر 5 پہ کام کریں گے. اور اس میں کیا ہے؟ اس میں ہے بنیادی اشکال کے نام لکھیے. اور نام کیا ہے؟ جی, یہ آپ کا نام جو ہے وہ توڑ یعنی حروف کی صورت میں دیے گئے ہیں. آپ ان کو جوڑیں گے اور ان کے نام لکھیں گے, جیسا ابھی آپ نے مشق کی تھی. د ا ہ, کیا بنا؟ دائرہ. یہاں آپ دائرہ لکھیں گے اور یہاں آپ دائرہ بنا دیں گے. ت ک او ن, یہ کیا بنا؟ تکون. بالکل درست. تو یہاں آپ تکون لکھیں گے اور یہاں تکون کی شکل بنا دیں گے. چ او ک ا ر, یہ کیا بنا؟ چوکور. یہاں چوکور لکھیں گے اور یہاں تصویر بنا دیں گے. یہاں ہمارا تحریری کام ختم ہوتا ہے. اب ہم بڑھیں گے اپنے قاعدے کی طرف اور قاعدے کے صفحے کی پڑھائی کریں گے. اور اس میں ہم کیا پڑھیں گے؟ 4 حرفی الفاظ پڑھیں گے. تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں. ب آ با, ب آ با, بابا. ب آ با, ج آ جا, باجا. آ را, ج آ جا, راجا. ج آ جا, آلا, جالا. پ آ پا, آلا, پالا. ک آ کا, آلا, کالا. ت آتا, آلا, تالا. آ ما, آلا, مالا. چ آچا, چ آچا, چاچا. چ آچا, آرا, چارا. س آرا, آسا, آرا, سارا. آ ما, آرا, مارا. ک آکا, آٹا, کاٹا. آلا, یا, لایا. تا آتا, یا, تایا. د آدا, دادا. یہ تو ہم نے ہجے کر کے یعنی حروف میں صوتی پہچان کے ذریعے پڑھا. اب ہم ان کو الفاظ کی صورت میں پڑھیں گے. بابا, باجا, راجا, جالا. پالا, کالا, تالا, مالا. چاچا, چارا, سارا, مارا. کاٹا, لایا, تایا, دادا. بالکل درست. یہ تھا ہمارا سبق نمبر 4. تو اب ہم کرتے ہیں اعادہ کہ آج ہم نے سبق نمبر 4 میں کیا کیا سیکھا. ہم نے سیکھا 4 حرفی الفاظ بنانا,
پھر ہم نے 4 حرف الفاظ کی توڑ جوڑ کی، پھر ہم نے بنیادی اشکال کی پہچان کی اور ان کے نام جانے اور ان کے جیسے چیزیں دیکھیں کہ ہم کون کون سی چیزیں اپنی عام زندگی میں استعمال کرتے ہیں، پھر ہم نے بنیادی اشکال کے ناموں کی لکھائی کی اور آخر میں قاعدے کی پڑھائی کی۔ مجھے امید ہے آپ کو جو بھی اہداف سکھائے گئے آپ کو ذہن نشین ہوئے ہوں گے۔ مزید بہتری اور مہارت کے لیے آپ مشق کرتے رہیں گے، پڑھتے رہیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔